अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आपको आपके पसंदीदा चैनल आदाब अक़वाल में खुशामदीद कहते हैं। भाई हो सकता है अगले कुछ दिनों में गुलनूर भी आपकी खिदमत में हाजिर हो कि क्या आप हम दोनों बहनों से इंसाफ कर पाओगे। ये सुनकर मेरा मन सर उठाने लगा मगर नूर तो अभी बहुत छोटी है, वो ये सब कैसे बर्दाश्त कर पाएगी। जबी हंसती उसके दुबले पतले वजूद पर मत जाओ, तुम शायद उसको अभी बच्ची समझ रहे हो, मगर ये हकीकत है कि अगर इस मसले का जल्द कोई हल नहीं निकाला गया तो वो घर से भाग ना जाए। मैं ये सुनकर शशतर रह गया। इतने में जबी फिर से बोली, और हाँ जिगर, क्या तुमको मालूम है कि अब्बू को किसने कत्ल किया था और क्यों? मैं नहीं, मुझे नहीं मालूम जबी। अब्बू को मामा अकरम और मामा इकबाल असगर ने कत्ल करवाया है। मैं वो क्यों और तुम्हें किसने बताया है? जबी मेरे सीने पर सर रखते हुए बोली, मुझे अम्मी ने बताया है और अम्मी को दोनों मामा ने अब्बू की 10वीं के बाद बताया था। मैं मगर उन्होंने ऐसा क्यों किया? जबी बोली, तुम्हें नाना मुंशी नूरदीन का तो पता है ना। नाना के 2 बेटे हैं, मामा अकरम और मामा इकबाल, और एक उनकी बहन बीबी जो हमारी अम्मी हैं। मैं हाँ हाँ जानता हूँ। अब्बू और अम्मी बचपन से ही आपस में प्यार करते थे और इकट्ठे ही खेलते थे। गर्ज बचपन में अम्मी ज्यादातर हमारे दादा दादी के यहाँ रहती थी। जब अम्मी 16 साल की हुई तो नाना मुंशी नूरदीन, जो अपने इलाके के मालदार आदमी थे, उन्होंने अपनी बेटी की शादी हमारे अब्बू से कर दी। हमारे अब्बू और दादा भी खाते पीते घर से ताल्लुक रखते थे। अम्मी अब्बू से बहुत प्यार करती थीं, 1 मिनट भी अब्बू की जुदाई बर्दाश्त ना करती। उन दोनों की मोहब्बत रंग लाई तो एक ही साल में मेरी जान जनाब अमजद साहिब पैदा हो गए और 4 साल बाद मैं पैदा हुई। फिर एक और बेटा पैदा हुआ मगर मुर्दा, और फिर गुलनूर हमारे माँ बाप की आखिरी औलाद पैदा हुई। तुम्हें मालूम है ना, मामा अकरम के 3 बेटे और 1 बेटी सुगरा है, और मामा मजीद के सिर्फ 5 बेटे ही हैं। यूं 8 भाइयों की सुगरा अकेली बहन है। लेकिन पहले दोनों मामू की फैमिली का इंट्रोडक्शन। मामा अकरम सुर्खो सफेद रोबदार और निहायत गुस्से वाले शख्स, उम्र 55 साल। जुबैदा बीबी उम्र 56 साल, मामा से 1 साल बड़ी, वजूद थोड़ा सा फरबा और वो भी गुस्से वाली हैं। माजिद बड़ा बेटा 35 साल, कद 6 फीट के करीब, बीवी मर चुकी है, बच्चा कोई है नहीं, वालिद और चाचा का हाथ बटाते हैं। सफ्तर दरमियाना बेटा 31 साल, कद लंबा, बॉडी बिल्डर टाइप, शादीशुदा, मगर बीवी बच्चों समेत नाराज होकर मायके बैठी है। रजा छोटा बेटा 25 साल का है, एक हाथ से माजूर और आवारा है, बाप की कमाई पर है और अभी शादी नहीं हुई। सुगरा बीबी उम्र 17 साल, निहायत ही शौक और बेबाक, 8 भाइयों की इकलौती बहन, खूबसूरत वजूद की मालकिन, फैशनेबल और शरारती। मजीद मामा की फैमिली का इंट्रोडक्शन का कोई फायदा नहीं, इसलिए उसको यहीं रोकते हैं। एक दिन मामा अकरम, मामी जुबैदा और मामा इकबाल, दूसरी मामी और हमारी अम्मी एक फोतगी वाले घर गए हुए थे, जिसका इल्म अब्बू को ना था और जाते हुए किसी ने उनको बताया भी ना था, क्योंकि शाम से पहले उन लोगों ने वापस आ जाना था। तो अब्बू इत्तफाकन मामा अकरम के घर चले गए। दरवाजा खुला था, कुंडी नहीं लगी हुई थी। अब्बू दरवाजे से अंदर दाखिल हुए तो उनकी आंखें फटी की फटी रह गईं, क्योंकि सुगरा बिल्कुल बेपर्दा बैठी नहाने की तैयारी कर रही थी और उसके हाथ अपनी सफाई कर रहे थे। जब अब्बू ने उसे देखा तो बेसाख्ता बोले, वाह भाई वाह, भाई अकरम ने तो घर में हीरा छुपा रखा है, हमें खबर तक नहीं। ये सुनकर सुगरा अंदर भाग गई और कुछ देर में लिबास ओढ़कर शर्माती हुई आ गई और बोली, फूफा जी आप दरवाजा खटखटा कर आते ना। तो अब्बू ने कहा कि तुमने दरवाजे को कुंडी क्यों नहीं लगाई, क्या किसी का इंतजार था? तो सुगरा शर्मा गई और बोली, नहीं फूफा जी, मैं दरवाजा बंद करना भूल गई थी। खैर अब्बू वापस घर आ गए, मगर अपना दिल सुगरा के पास छोड़ आए। दिन रात बस सुगरा की याद आती। माँ से बहुत प्यार था, इसलिए अम्मी को बताया कि मुझे सुगरा बहुत अच्छी लगती है, और आज तो मैंने उसे अलफ बेपर्दा भी देखा है। लेकिन
امی نے ہنس کر ٹال دیا اور بولی وہ ہے ہی اتنی پیاری کہ ہر ایک کو اچھی لگتی ہے، مگر ابو تو اور طرف جا رہے تھے۔ پھر ایک دن بڑے ماما اور ممانی گاؤں ہی میں کسی رشتے دار کے ہاں دوپہر میں دعوت میں تھے اور ماجد اور صفدر منڈی میں دکان پر تھے۔ گھر میں سگرا اکیلی تھی کہ ابو جا پہنچے اور پوچھا کہ بھابھی کہاں ہے؟ تو سگرا نے بتایا کہ امی اور ابو فلاں رشتے دار کے ہاں دعوت پر ہیں اور ماجد صفدر بھائی کی دکان پر ہیں اور چھوٹا بھی کہیں آوارہ گردی کر رہا ہوگا۔ یہ کہہ کر سگرا خاموش ہو گئی تو ابو کو شیطان نے گھیر لیا اور انہوں نے سگرا سے کہا ویسے تم ہو بہت خوبصورت، میں نے تمہیں اس دن دیکھا تو میں تم پر دل ہار بیٹھا ہوں۔ سگرا شرما گئی، چونکہ تھوڑی آزاد خیال تھی وہ اسے خالی تعریف سمجھی۔ وہ ہنس دی اور بولی ہاں پھوپھا جی میں ہوں ہی خوبصورت، مگر وہ اس بات سے لا علم تھی کہ اس پر کیا قیامت آنے والی ہے۔ ابو اس کے ساتھ چھیڑ خانی شروع کر دی تو سگرا نے ہلکی ہلکی انکاری کرنا شروع کی، مگر ابو اپنے مقصد میں کامیاب ہوئے۔ سگرا بھی بچی ہی تھی، وہ پوری لہو لہان ہو چکی تھی اور تکلیف کی شدت سے بے ہوش ہو گئی۔ اس وقت کسی نے ماما اکرم کو بتا دیا کہ تمہارے گھر سے چیخوں پکار کی آوازیں آ رہی تھیں۔ تھوڑی دیر پہلے ماما گھر کی طرف بھاگے تو جو دیکھا تو وہ ان کی نہ صرف برداشت سے باہر تھا بلکہ ان کی غیرت کا قاتل بھی تھا۔ انہوں نے دیکھا کہ ابو سگرا کو جو بالکل بے پردہ تھی اور لہو لہان تھی، زندہ تھی یا مر چکی تھی، اس کی عزت نیلام کرنے میں لگے تھے۔ تو ماما جو ہر وقت اپنے پاس پستول رکھتے ہیں، انہوں نے فائر کر کے ابو کو 2 گولیاں مار کے قتل کر دیا۔ اتنے میں مامی بھی گھر آ گئی تھی۔ اس نے ایک چادر لے کر سگرا پر ڈال دی اور اسے ہوش میں لانے لگی۔ ماما اکرم نے اپنے بھائی اور بیٹوں کو دکان سے بلا لیا اور ساری بات ان کو بتا دی۔ رات کسی وقت لاش کو ٹھکانے لگانے کا منصوبہ بنایا اور انہیں یہ بھی تاکید کی کہ کسی کو خبر نہیں ہونی چاہیے۔ گاؤں میں فائرنگ معمولی بات ہے اور روز کا معمول ہے، لہٰذا کسی نے کوئی توجہ نہیں کی کہ فائر کس نے اور کہاں سے کیا ہے، اور یوں ابو کی لاش گاؤں سے باہر کسی شخص نے دیکھی۔ پولیس آئی لیکن ابو کے قاتل کا کوئی پتہ نہ چل سکا۔ ابو کو 10واں دن تھا کہ دونوں ماما ہمارے گھر آئے اور امی کو بلا کر ایک کمرے میں لے گئے اور ساری بات بتا دی۔ امی ابو سے بہت پیار کرتی تھیں، وہ دہاڑے مار کر اپنے بھائیوں کو کوستی رہی تھی۔ دونوں ماما بولے زینت اس کے بچوں کو چھوڑو اور ہمارے ساتھ چلو، تو مر چکا ہے اور کے بچوں سے تمہارا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے۔ امی نے اپنے بھائیوں کو گالیاں دینا شروع کر دی اور بولی تم نے میرے سر سے چادر چھین لی ہے، میں شور کر کے ساری دنیا کو بتا دوں گی۔ جس پر ماما لوگ بولے اگر تم یہاں یہ ایک بچے زندہ رہنا چاہتے ہو تو یہ گاؤں چھوڑ کر کہیں دفع ہو جاؤ، ایسا نہ ہو کہ ہم کو مار دیں، اور یوں ہم اپنا گاؤں چھوڑ کر یہاں آ گئے ہیں۔ دوستوں میں جو گلنور والی بات سن کر مست ہو گیا تھا، ابو کے قتل کے روئے داد سن کر کسی مردے کی طرح ہو گیا تھا، لیکن یہ صرف میری حد تک تھا۔ جبھی چونکہ پہلے ہی اس صدمے سے گزر چکی تھی، اس کو کوئی خاص فرق بھی نہ پڑا تھا۔ جبھی نے اپنی بات ختم کی اور اب پھر اس کی توجہ میری طرف ہو گئی۔ پیارے سے دوستوں، ہر قسم کی کہانیاں، چھوٹی اور بڑی ناولز، بنا کٹنگ، فل چسکے دار اور مزیدار، جو الفاظ آپ سننا چاہتے ہیں ان کے ساتھ ہم سے خریدنے کے لیے ہمارے اس واٹس ایپ نمبر پر میسج کریں۔